बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं आपको सबसे पहले जो खबर देना चाहता हूं वो मोहसिन नकवी सरकार के हवाले से है। मोहसिन नकवी सरकार के हवाले से ये इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि आप जानते हैं कि पंजाब के अंदर जो निगरान हुकूमत है, इस निगरान हुकूमत के मुस्तकबिल के हवाले से बड़ा सवाल है कि क्या वो कानूनी तौर पर जायज़ है, क्या वो स्टे कर सकती है, नहीं कर सकती, क्योंकि आइन के अंदर ये लिखा है कि इलेक्शंस भी 90 रोज़ के अंदर होंगे। ज़ाहिर है फिर निगरान हुकूमत भी 90 रोज़ के लिए होगी, लेकिन चूंकि इलेक्शंस 90 रोज़ के अंदर नहीं हुए, अब क्या निगरान हुकूमत इससे ज़्यादा काम कर सकती है? क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बार बार कह रही है कि पंजाब की निगरान हुकूमत को वफाकी हुकूमत की मुकम्मल सपोर्ट है, और लग ये रहा है कि पंजाब में इस वक्त नून लीग की बाज़ाब्ता हुकूमत है, निगरान हुकूमत नहीं है। जिस तरह से तकर्रियाँ तबादले हो रहे हैं, जिस तरह से तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक्शन किया जा रहा है, जिस तरह जुल्म बर्बरियत की नई दास्तानें रकम की जा रही हैं, जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को गिरफ्तार किया जा रहा है, ये सारा कुछ देख कर ऐसा नहीं लगता कि मोहसिन नकवी सरकार है, बल्कि दर हकीकत ये नून लीग ही है। मैं आज मोहसिन नकवी सरकार के घर जाने से मुतालिक खबर आपको देना चाहता हूँ। इस वक्त अगर देखा जाए निज़ाम के अंदर तो फिर भी अदलिया ही एक उम्मीद है। बरतानिया का अखबार द गार्डियन, बरतानिया के अखबार, इस अखबार ने आज पाकिस्तान के अंदर जो क्राइसिस हैं उसका अहाता किया है। उन्होंने बताया है कि किस तरह से फ़िलहाल पाकिस्तान के अंदर इंस्टीट्यूशनल यानी इदारा जाती एक बहरान है या एक ब्रेक डाउन दिखाई देता है। उसकी कौन सी वजूहात हैं? फिर उन्होंने इसकी मुख्तलिफ मिसालें दी हैं कि पाकिस्तान में कोई भी सिविलियन प्राइम मिनिस्टर अपना टेन्योर पूरा नहीं कर सका, और ताकत का असल मरकज़ कहाँ पर है। चलें इसी तरह की एक और ख़बर भी मैं आपको दे देता हूँ। आज मकबूजा कश्मीर के अंदर भारत G20 कॉन्फ्रेंस कर रहा है। उसमें हमारे कुछ दोस्त ममालिक नहीं जा रहे, जिनमें तुर्की शामिल है, चाइना शामिल है, सऊदी अरब के मुतालिक भी खबर है। लेकिन इसके बावजूद हम खुद किन चीज़ों में पड़े हुए हैं, हमारी अपनी क्या तरजीहात हैं और हमारा दुश्मन इस वक्त क्या कर रहा है, तो ये एक बड़ी अहम खबर है। तो अब अदलिया से ही हमें उम्मीदें हैं, क्योंकि ओवरऑल तो पाकिस्तान के अंदर यही लग रहा है कि ताकतवरों के पास ताकत है और ताकत की बुनियाद पर ही सब कुछ किया जा रहा है। आइन को बुरी तरह से वायलेट किया जा रहा है, इंसानी हुकूक की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। आज लाहौर हाई कोर्ट के मोहसिन नकवी की निगरान हुकूमत को डील करने के हवाले से या उसका क्या करना है, क्या वो जायज़ है, क्या जायज़ नहीं है, इससे मुतालिक एक दरख्वास्त दायर की गई। जब दरख्वास्त दायर की जाए तो उसका पहला मरहला ये होता है कि क्या अदालत को ये लगता है कि दरख्वास्त काबिल समात है, क्या इस पर बात हो सकती है, क्या इस पर फर्दर प्रोसीडिंग की जा सकती हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि अदालत उस दरख्वास्त को समात के लिए मंजूर कर चुकी है, जिसका मतलब होता है कि पहला स्टेप मुकम्मल हो गया है। अब आज अदालत ने ये दरख्वास्त समात के लिए मुकर्रर कर दी है, इसको मंजूर कर लिया है। और इस हवाले से सवाल अदालत से ये पूछा गया कि अगर 90 रोज़ में इलेक्शंस नहीं होते तो फिर निगरान हुकूमत का मुस्तकबिल क्या होगा। एडवोकेट अजहर सिद्दीक ने कहा कि निगरान हुकूमत खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगी और पुराने वज़ीर आला यानी चौधरी परवेज़ इलाही बतौर वज़ीर आला पंजाब बहाल हो जाएंगे, जिस पर जस्टिस शाहिद करीम जो इस केस को सुन रहे हैं, उन्होंने कहा कि पंजाब हुकूमत यानी मोहसिन नकवी सरकार को वो नोटिस नहीं करेंगे, बल्कि वो आइनी मामला देखेंगे, यानी आइन की रूह से इस निगरान हुकूमत की क्या हैसियत है और यह मामला किस तरह से आगे जा सकता है, उसको देखेंगे। अब पाकिस्तान में आइन इस वक्त देखने को, सुनने को, बोलने को बड़ा अच्छा लफ्ज़ महसूस होता है, लेकिन अमलन आइन पर कोई अमल दरामद हमें होता दिखाई नहीं दे रहा। आइन इन प्लेस दिखाई नहीं दे रहा। और ये हम कह रहे हैं, सिर्फ हम नहीं कह रहे, आप बेशक जितना इंटरनेशनल मीडिया है, मैंने आपको द गार्डियन की मिसाल दी, दीगर इंटरनेशनल जरीदे भी कमोबेश ऐसी ही बातें कर रहे हैं, और सबको पता है कि ताकत का असल मरकज़ कहाँ पे है और कहाँ से ये सारी इलीगल चीज़ें की जा रही हैं। अब आज का दिन अदालतों के लिहाज से बड़ा धमाका खेज दिन है। आप ये समझ लीजिए कि कल सुबह 12 बजे जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की नज़रसानी दरख्वास्त है, उस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कॉज लिस्ट जारी कर दी है, और उस कॉज लिस्ट के मुताबिक मंगल यानी 23 मई को कल 12:15 बजे इस केस की समाअत होगी। ये 3 रुकनी बेंच है, जिसमें खुद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमरता बंदयाल, जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर इसमें शामिल होंगे। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि ये 3 रुकनी पैनल
کوئی درخواست یا کیس سننا چاہے اور ساری چیزیں سموتھلی چلیں. اس سے پہلے خبریں ہیں کہ جس طرح ہمارے ہاں آج کل آڈیو لیکس کی جا رہی ہیں, اس طرح کے تماشے لگائے جا رہے ہیں, وہ تماشا ایک بار پھر لگانے کی کوشش کی جائے گی تاکہ کسی بھی طور پر اس معاملے کو منطقی انجام تک نہ پہنچایا جا سکے. پچھلے ہفتے آپ کو پتا ہے کہ لانگ مارچ کہہ لیں, احتجاجی جلسہ پی ڈی ایم کی جانب سے کیا گیا, اور یہ وہ سارے کے سارے ٹیکٹکس ہیں جس کے اندر عدالت کو اپنی طرف سے پریشرائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن دیکھیں چیف جسٹس پریشرائز نہیں ہیں, یہ مان لینا چاہیے. اب چیف جسٹس نے ظاہر ہے ایک قبضہ چھڑوانے کا فیصلہ دینا ہے, تو وہ قبضہ تو پولیس نے چھڑوانا ہے, انہی کو کہیں گے نا. اب اگر پولیس اس بات کو نہیں مان رہی تو اس کی دیگر وجوہات ہیں, اس کے پیچھے دیگر عوامل ہیں, ان پر الگ سے بات ہو سکتی ہے. لیکن چیف جسٹس امرتا بندیال ہمیں اپنے طور پر کوشش کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اب دوسری جانب ایک اور خبر عمران ریاض خان سے متعلق ہے. میں نے کل رات آپ کو بتایا تھا کہ ان کی رہائی ممکن ہے. عمر بشیر کے توسط سے یہ میں نے بات کی تھی, ان کا یہ کلیم تھا. میرے پاس جو اطلاعات ہیں ابھی تک انہیں آج بھی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا. آپ سے کچھ دیر پہلے چیف جسٹس امیر خان بھٹی جو لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں, انہوں نے اس کیس کی سماعت کی اور وہاں آئی جی پنجاب پیش ہوئے. آئی جی کے علاوہ دیگر صحافی لاہور پریس کلب کے صدر وغیرہ بھی تھے, آفتاب اقبال بھی وہاں موجود تھے. آج بھی آئی جی پنجاب بہت مایوسی اور لاچاری کے ساتھ خالی ہاتھ عدالت کے اندر آئے. ڈاکٹر عثمان کے حوالے سے میرے پاس کیا خبر تھی جس کی وجہ سے میں نے آپ کو کل رہائی کی خبر دی. میرے پاس اطلاعات یہ ہیں کہ انہیں دوبارہ یعنی عمران ریاض کو پولیس کی کسٹڈی میں دیا گیا ہے, لیکن ابھی تک عدالت میں کچھ دیگر وجوہات کی بنیاد پر پیش نہیں کیا گیا. اب عدالت میں پیشی کے موقع پر کچھ بنیادی سوال ہوئے اور آئی جی پنجاب نے کہا کہ ہم نے پورا پنجاب چھان مارا ہے, وہ ہمیں نہیں ملے. ان کے مطابق ہماری ایجنسیز کے ساتھ بھی باتیں ہو رہی ہیں, ہم نے ایجنسی سے بھی پوچھا ہے, وہ پاکستان کی کسی ایجنسی کے پاس نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ میں نے وزارت داخلہ کو خط لکھا, ہمیں وہاں سے بھی کوئی جواب نہیں آیا. اس پر عدالت نے ان سے پوچھا کہ کیا آپ نے وزارت دفاع کو کوئی لیٹر لکھا, جس پر آئی جی نے کہا کہ آپ وزارت دفاع کو معاونت کا حکم کر دیں اور وہ ہمیں لکھ کر دے دیں کہ پاکستان کی کسی ایجنسی کے پاس نہیں ہے. اب وہ ایک جانب خود یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی ایجنسی کے پاس عمران ریاض خان نہیں ہے, دوسری جانب وہ عدالت سے کہہ رہے ہیں کہ آپ وزارت دفاع سے لکھوا کے ہمیں دیں. آئی جی پنجاب نے کہا کہ میں نے اپنے تمام پولیس حکام اور پولیس اسٹیشن سے پوچھ لیا ہے, وہ ہمیں نہیں ملے. پھر انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں مزید مہلت دے دیں. پھر عدالت نے ان سے یہ پوچھا کہ یہ بھی بتائیں کہ عمران ریاض کے گھر کے اوپر جو ریڈ ماری گئی تھی, اگر وہ آپ کو مطلوب نہیں تھے, وانٹڈ نہیں تھے, تو پھر اس کے اندر پولیس کی گاڑیاں کیوں استعمال ہوتی دکھائی دیں؟ جس پر آج پھر آئی جی پنجاب نے آئیں بائیں شائیں کی. دیکھیے ہمیں وہ مطلوب نہیں تھے, وہ ہم نے ریڈ نہیں ماری, ہاں ہمیں کسی اسسٹنٹ ایجنسی نے معاونت کا کہا تھا اور ہم نے اس معاونت کی بنیاد پر گاڑی ان کو دی. اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ آپ پروگریس نہیں دکھا رہے, آپ کو پتا ہے کہ کون لوگ تھے جو جن کے ساتھ مل کر آپ نے ریڈ کی, تو پھر اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو ہم آپ کے خلاف کارروائی کریں گے. اس پر آئی جی نے کہا کہ آپ ہمیں مزید 24 گھنٹے کی مہلت دے دیں. اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ ٹھیک ہے میں مہلت دے دیتا ہوں, لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب مت سمجھیے گا کہ عمران ریاض کی سلامتی اور خیر و عافیت سے واپسی جو ہے وہ ہماری پہلی ترجیح ہے. انہوں نے کہا کہ میں نے نوٹس لیا ہوا ہے, اگر کچھ بھی عمران ریاض کو ہوا تو پھر کسی کی خیر نہیں ہے, جو راستے میں آیا اس کو فکس کیا جائے گا. میں آپ کو ایک اور موقع دیتا ہوں. تو میرے خیال میں عمران ریاض خان کی جان کے حوالے سے چیف جسٹس بڑے کنسرن نظر آئے ہیں. آئی جی پنجاب بات بات پر جھوٹ بولتے ہیں. اب 24 گھنٹے کی خبریں ہیں, اب دوبارہ 24 گھنٹے ان کو دے دیے گئے ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ ان 24 گھنٹوں کے اندر عمران ریاض خان کی واپسی ہو جائے گی. اللہ کرے ایسا ہی ہو, آمین. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.